ये यहूदी कौन लोग हैं और आखिर इन्हें मुसलमानों से मसला क्या है, और ईसाई यहूदियों की मदद क्यों कर रहे हैं। आज मैं बहुत ही सादा से अल्फाज में समझाने की कोशिश करूंगा कि ईसाई और यहूदियों का आपस में रिश्ता क्या है, और ये दोनों मज़ाहब ही आखिर मुसलमानों के इतना ख़िलाफ़ क्यों हैं। मैं हूं आसिम और आप देख रहे हैं व्लॉग्स ऑफ आसिम। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, आप लोगों से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Nice. यहूदी और ईसाई भी उसी खुदा की इबादत करते हैं जिसे आज मुसलमान अल्लाह और रब कहते हैं। यहूदियों, ईसाइयों और मुसलमानों, इन तीनों मजहबों का निस्बती ताल्लुक आज से तकरीबन 4000 साल कबल अर्ज़ शाम के अंदर अपने जद्दे अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलता है। इसलिए इन तीनों मजहबों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मज़ाहब भी कहा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक बहुत कादावर पैगंबर थे। आप अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह भी कहा जाता है, जिसका मतलब है अल्लाह का दोस्त। अल्लाह पाक ने आप अलैहिस्सलाम को बहुत सारी आजमाइशों से गुजारा, जिसमें आप 100% पूरा उतरे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो नबी हैं, जब लोग बुत परस्ती से बाज नहीं आ रहे थे तो इन्हें सबक सिखाने के लिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके सारे बुत तोड़ दिए, और वो कुल्हाड़ा जिससे बुतों को तोड़ा था एक बड़े बुत के कंधे पर रख दिया। जब बुत परस्तों ने आकर पूछा कि ये सब किसने किया है, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने इस बुतों के सरदार से पूछ लें कि ये सब किसने किया, और इससे ये भी पूछें कि इसने ऐसा करने से मना क्यों नहीं किया। जिस पर इन बुत परस्तों के पास और कुछ पूछने और कहने को बाकी ना रहा। मुसलमानों के यहाँ खतना करवाना भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही की सुन्नत से मंसूब है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ही खाना काबा तामीर किया था, जिसके गिर्द तवाफ़ करके आज मुसलमान अपना हज व उम्रा अदा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के यहाँ अल्लाह पाक ने बहुत देर तक औलाद पैदा ना फरमाई। ये भी अल्लाह पाक की तरफ से आप पर एक आजमाइश थी। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से औलाद अता करने की दुआ की, जिसे ना सिर्फ अल्लाह ताला ने कबूल फरमाया, बल्कि आप अलैहिस्सलाम से वादा फरमाया कि अब जितने भी नबी और रसूल इस दुनिया में भेजे जाएंगे वो आप अलैहिस्सलाम की ही नस्ल से होंगे। यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन के बाद यहूदियत, ईसाइयत और दीन इस्लाम, ये तीनों मज़ाहब ही अल्लाह ताला के यहाँ शरई अदियान हैं। इनके अलावा कोई भी शरई दीन नहीं है, और ये तीनों अदियान ही आप अलैहिस्सलाम की औलादों के हिस्से में आते हैं। यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ने इस दुनिया में जितने भी पैगंबर भेजे वो सब आप अलैहिस्सलाम की ही नस्ल में पैदा होते हैं। आपके बाद आपकी नस्ल में बाहर कोई भी नबी नहीं भेजा गया, इसीलिए आप अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया और अमामुल अंबिया भी कहा जाता है। इस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई, आपको 2 बेटे अता किए, जिसमें बड़े बेटे का नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम था और छोटे बेटे का नाम हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम था। औलाद अता करने के बाद भी अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइशों को जारी रखा, और आप अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बड़े बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दो, जिसे आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का हुक्म बजा लाते हुए हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने का इरादा फरमाया। तो अल्लाह पाक ने जन्नत से एक मेंढा भेजकर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जगह इस मेंढे को कुर्बान करने का हुक्म दे दिया। आपको इस आजमाइश में भी पूरा उतरने पर ता क़यामत इस मौका को याद रखने के लिए सुन्नत इब्राहीम बना दिया, जिसे मुसलमान हर साल ईद कुर्बान के तौर पर दोहराते हैं और आपकी तरफ से दी जाने वाली इस कुर्बानी की याद को ताज़ा करते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन के बाद आपकी नस्ल में सबसे पहला बनने वाला मजहब यहूदियत की तरफ। यहूदियों का मजहब कब और कैसे वजूद में आया, इसे समझने के लिए हमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आगे चलने वाली नस्ल का थोड़ा खुलासा करना होगा। जब अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को 2 बेटे अता फरमाए, जिनमें बड़े बेटे का नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है जो नबी थे, और छोटे बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम है वो भी नबी थे। दोनों बेटों की नस्लें जब आगे बढ़ी तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल में अल्लाह पाक ने कोई नबी नहीं भेजा, माँ सिवाय हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद तकरीबन 3000 साल बाद अर्ज़ अरब के एक बनो हाशिम नामी कबीले में पैदा हुए, जबकि हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की आगे पूरी लड़ी में नस्ल दर नस्ल नबी ही पैदा होते रहे। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के यहाँ 2 जुड़वा बेटे पैदा हुए, एक का नाम याकूब था और दूसरे का नाम ईसू था। ईसू नबी नहीं थे, जबकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम नबी थे।
حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل تھا اور اسرائیل کا مطلب ہے اللہ کا بندہ۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، جن سے ان کے 12 بیٹوں کے نام سے 12 قبیلے بنے۔ انہی 12 قبیلوں کو بنی اسرائیل بھی کہا جاتا ہے۔ یہودیوں کے بارے میں زیادہ بہتر طریقے سے سمجھنے کے لیے بنی اسرائیل کے کنسیپٹ کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ بنی کا مطلب ہے کی اولاد، اور اسرائیل جیسا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا تو اس سے مراد اسرائیل کی اولاد، یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد یا آپ علیہ السلام کی نسل۔ اس طرح بنی اسرائیل کا لفظ جہاں کہیں بھی استعمال ہوتا ہے تو اس سے مراد ہم ایک ایسی قوم سے مخاطب ہو رہے ہیں جو حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل کہلاتی ہے۔ بنی اسرائیل کا ذکر قرآن پاک میں بھی کافی دفعہ دہرایا گیا ہے اور یہ قوم اللہ پاک کو بہت پسند بھی تھی۔ اسی قوم کی طرف اللہ نے من و سلوہ جیسی نعمتیں بھی نازل فرمائی تھیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں میں سے سب سے چھوٹے اور یعقوب علیہ السلام کے سب سے چہیتے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام ایک حسین و جمیل نبی تھے۔ آپ علیہ السلام کو کس طرح آپ کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا اور اللہ نے آپ علیہ السلام کو کس طرح سے کنویں سے بچا کر مصر میں ایک وسیع سلطنت کا حکمران بنایا، یہ ایک پورا قصہ قرآن پاک نے تفصیل سے بیان کیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے مصر میں آباد ہونے کے بعد یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی بھی اپنے قبیلوں کے ساتھ مصر میں آ کر آباد ہو گئے اور یہیں پر ان کی نسلیں پروان چڑھیں۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مصر کے اندر بنی اسرائیل کچھ اپنی لاپرواہیوں کی وجہ سے پستی میں چلے گئے اور فرعونوں کی غلامی میں آ گئے، تو اللہ پاک نے بنی اسرائیل کو فرعونوں کی غلامی سے نجات دلانے کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تقریباً 680 سال بعد اور آج سے تقریباً 3320 سال قبل حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پہلے بنی اسرائیل کی طرف نبی بنا کر بھیجا، پھر رسالت کا تحفہ بھی عنایت فرمایا، جس کی بدولت آپ علیہ السلام بنی اسرائیل کے لیے نئی شریعت لے کے آئے۔ یہاں پر آپ کو ایک بات واضح کرتا چلوں کہ نبی اور رسول میں فرق ہوتا ہے۔ ہر نبی رسول نہیں ہوتا، کیونکہ رسول کا درجہ نبی سے اعلیٰ ہوتا ہے، اور ہر نبی پیدائشی طور پر ہی نبی پیدا ہوتا ہے، جبکہ رسول پیدائشی طور پر پہلے نبی ہوتا ہے اور بعد میں رسالت ملنے کے بعد رسول کہلاتا ہے۔ جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدائشی طور پر تو نبی تھے، لیکن رسالت آپ علیہ السلام کو 40 سال کی عمر میں عطا کی گئی، اور جب نیا رسول آ جاتا ہے تو وہ ایک نئی شریعت لے کے آتا ہے جس سے پہلے والے رسول کی شریعت ختم ہو جاتی ہے۔ اس طرح جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے رسالت سے نوازا تو آپ علیہ السلام پر پہلی آسمانی کتاب تورات بھی نازل فرمائی، جو عبرانی زبان میں لکھی گئی تھی۔ جس طرح ہم مسلمان اپنے رب کو اللہ کہتے ہیں، اسی طرح عبرانی زبان میں اسی رب کو یہوہ کہا جاتا ہے۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور شریعت کے مطابق جو بھی شخص یہوہ کو اپنا ایک رب اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی اور رسول کہتا ہے وہ یہودی کہلاتا ہے۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور شریعت کے مطابق جو بھی شخص یہوہ کو اپنا ایک رب مانتا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی اور رسول کہتا ہے وہ یہودی کہلاتا ہے۔ اس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب کیے جانے والا یہ عقیدہ یہودیت مذہب کہلاتا ہے۔ یہودیوں کو انگلش میں جیوز کہا جاتا ہے اور ان کے مذہب یہودیت کو جیوڈزم کہا جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ پاک کے برگزیدہ پیغمبر اور رسول تھے۔ آپ علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم سے سمندر سے راستہ بناتے ہوئے بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر لے گئے، اور اسی سمندری راستے میں فرعون اور اس کا لاؤ لشکر جو آپ کے پیچھے آ رہا تھا اللہ نے غرق کر دیا اور رہتی دنیا تک ایک نشان عبرت بنا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک سے ڈائریکٹ کلام کیا کرتے تھے، اسی لیے آپ علیہ السلام کو کلیم اللہ کا لقب بھی دیا گیا ہے۔ آپ علیہ السلام کو کوہ طور کے مقام پر اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس کی ایک تجلی دیکھنے کا بھی شرف حاصل ہوا تھا۔ جیسا کہ ابھی ہمیں یہاں پر معلوم ہو چکا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین کی پیروی کرنے والوں کو یہودی کہا جاتا ہے، وہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب تورات میں اللہ پاک نے فرمایا تھا کہ میں ایک ایسے نبی کو دنیا میں بھیجوں گا جسے میں رسول بناؤں گا، جو پہلی شریعت کو ختم کر کے ایک نئی شریعت لے کے آئے گا، اور پھر اس پیغمبر کے بعد دنیا میں نبوت کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا، اور قیامت تک اسی رسول کی شریعت ہی قائم رہے گی، اور اس کے شرعی دین کی پیروی کرنے والا ہی اللہ کے ہاں کامیاب ہوگا۔
اب यहाँ पर बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नई शरीयत के मुताबिक यहूदियत मज़हब को अपनाते हुए अपनी नस्ल आगे बढ़ाने लगे, और इस तरह आगे बढ़ने वाली नस्ल में जितने भी नबी आते हैं वो सारे यहूदियों के नबी कहलाते हैं। क्योंकि जैसे हमें मालूम है कि कोई भी नबी नई शरीयत नहीं लेके आ सकता, इसलिए मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी नबी आते हैं वो यहूदियत मज़हब ही की तबलीग किया करते थे। यहूदियों के नबियों में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी एक बहुत अहमियत के हामिल नबी थे। आप अलैहिस्सलाम पर भी अल्लाह पाक की तरफ से एक आसमानी किताब ज़बूर नाज़िल हुई थी। इस किताब में भी आखिरी नबी के दुनिया में आने का इशारा दिया गया था। दाऊद अलैहिस्सलाम की आवाज़ बहुत सुरीली थी, और आप अलैहिस्सलाम ही वो नबी थे जो यहूदियों के पहले बादशाह बने थे। यहूदियों में दाऊद को डेविड कहा जाता है, और यहूदियों के यहाँ आप अलैहिस्सलाम को किंग डेविड के नाम से जाना जाता है। यहूदियों के ये झंडे पर निशान को भी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ही मुतारफ़ करवाया था, इसलिए यहूदी इसे साइन ऑफ डेविड भी कहते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसराइल के शहर यरूशलेम में यहूदियों की इबादतगाह के तौर पर एक टेंपल की बुनियाद रखी थी, जिसे बाद में आप अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कंप्लीट किया था। यहूदी इस टेंपल को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के नाम से मंसूब करते हुए हैकले सुलेमानी भी कहते हैं। इस हैकले सुलेमानी को बाद में जब बैबलियों ने इसराइल को फतह किया तो इस हैकल को गिरा दिया, लेकिन फिर जब दोबारा यहूदियों की हुकूमत आई तो उन्होंने दोबारा हैकले सुलेमानी को तामीर कर लिया, जिसे इस बार रोमियों ने इसराइल को फतह करके इसे दूसरी बार गिरा दिया, और बाद में मुसलमानों के दौरे हुकूमत में यहाँ पर मस्जिद अक्सा तामीर कर दी गई, जिसे आज के यहूदी शहीद करके एक दफ़ा फिर तीसरी दफ़ा हैकले सुलेमानी बनाना चाहते हैं। इसराइल का शहर यरूशलेम, जिसको बैतुल मक़दस भी कहा जाता है, ये मुसलमानों का किबला अव्वल भी रहा है, क्योंकि इसी शहर की तरफ बहुत सारे अंबिया कराम का नज़ुल हुआ था, और यही वो जगह है जो मुश्तरका तौर पर मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के लिए मुक़द्दस समझी जाती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हिजरत के बाद 70 माह तक सहाबा कराम के साथ मिलकर इसी शहर की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे थे। मराज के वक़्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी शहर के अंदर मस्जिद अक्सा में साबिक़ अंबिया कराम की इमामत करते हुए नमाज अदा की थी, और बुराक पर बैठकर अल्लाह पाक के पास तशरीफ़ फरमा हो गए थे। बनी इसराइल के सिलसिला नबूवत में आज से तकरीबन 2000 साल कबल जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने मौजज़ाना तौर पर बगैर बाप के पहले नबी बनाकर भेजा, फिर आप अलैहिस्सलाम को रसूल बना दिया, और बाद में तीसरी आसमानी किताब अंजील भी आप पर नाज़िल फरमा दी, तो यहाँ पर यहूदियों ने आप अलैहिस्सलाम को ना सिर्फ नबी और रसूल मानने से इनकार कर दिया, बल्कि आप अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा होने पर आप अलैहिस्सलाम की वालदा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पर नाउज़ बिल्लाह तरह तरह के इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए, जिसकी बिना पर अल्लाह पाक ने आप अलैहिस्सलाम को शीर ख्वारी की उम्र में ही बोलने की ताकत अता फरमा दी, और आप अलैहिस्सलाम ने इस तरह इतनी छोटी उम्र में मौजज़ाना तौर पर बोल कर बताया कि अल्लाह पाक हर काम पर कुदरत रखता है, और अपनी वालदा के पाक साफ होने का सबूत भी दे दिया। अब चूँकि आप अलैहिस्सलाम रसूल बनने के बाद नई शरीयत लेके आ चुके थे, तो इस तरह जो यहूदी आपकी नई शरीयत के मुताबिक आप पर ईमान ले आए, वो यहूदियत मज़हब से ईसाईयत मज़हब में तब्दील हो गए और यहूदियों से ईसाई कहलवाने लगे। जो बाकी यहूदी थे जिन्होंने आप पर ईमान लाने से इनकार किया, वो अपने इन्हीं गलीज़ ख़यालात पर डटे रहे और आज तक डटे हुए हैं। इनके लिए अल्लाह पाक के यहाँ दर्दनाक अज़ाब इंतज़ार कर रहा है, जिसमें वो हमेशा रहेंगे। इस अज़ाब का ज़िक्र अल्लाह पाक ने इंजील में भी फरमाया था और कुरान पाक में भी मुतअद्दिद बार फरमाया है। इन्हीं इनकार करने वाले यहूदियों ने जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की गरज से आप अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाने की कोशिश की, तो अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मौजज़ाना तौर पर अपने पास उठा लिया। इस तरह यहूदियों की तरफ से भेजे जाने वाले नबियों में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी नबी थे। आप अलैहिस्सलाम के बाद कोई भी पैगंबर बनी इसराइल में नहीं भेजा गया। यहाँ पर हमें यहूदियों और ईसाइयों के रिश्ते का वाज़े तौर पर पता चलता है कि ये दोनों नस्ली तौर पर बनी इसराइल ही हैं और एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले भाई हैं।
اب ہم چلتے ہیں کہ یہودی اور عیسائی یعنی ان دونوں بھائیوں کو آخر مسلمانوں سے عداوت کیا ہے اور یہ کیوں مسلمانوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ پاک نے آسمانی کتاب انجیل نازل فرمائی تو اس کتاب میں بھی پہلی کتابوں کی طرح آخری آنے والے رسول کا ذکر کیا گیا تھا، اور آخرکار وہ وقت بھی آ گیا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 600 سال بعد اور آج سے تقریباً 1400 سال قبل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے آخری نبی اور رسول بنا کر بھیجا، اور آپ کی نئی شریعت کے مطابق آپ علیہ السلام کو دین اسلام کا تحفہ بھی عطا فرمایا۔ تو یہودی اور عیسائی یعنی ان دونوں بھائیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس لیے ایمان لانے سے انکار کر دیا کہ آپ نبی اور رسول کیسے ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا تعلق تو بنی اسرائیل سے نہیں ہے۔ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ نبی تو صرف بنی اسرائیل ہی کی لڑی میں آتے ہیں، اور انہوں نے کہا آپ کی لڑی تو بنی اسماعیل سے ملتی ہے، لہٰذا ہم تو صرف ایسے آخری نبی اور رسول کو مانیں گے جس کا تعلق بنی اسرائیل سے ہوگا۔ اور حالانکہ اللہ پاک نے تو وعدہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کیا تھا کہ قیامت تک جو بھی نبی اور رسول آئے گا وہ بنی اسرائیل اور بنی اسماعیل ان دونوں کے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی نسل سے ہوگا، نہ کہ یہ وعدہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ہوا تھا جو صرف بنی اسرائیل کے باپ کہلاتے ہیں۔ اب یہاں پر آخری نبی چاہے بنی اسرائیل سے ہو یا بنی اسماعیل سے، وہ نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی نسل کہلاتا ہے، اور یہاں پر ہر طرح سے اللہ پاک کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کیا گیا وعدہ پورا ہوتا ہے، اور اللہ اپنے وعدے کا کس قدر سچا اور پکا ہے اس میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا۔ عیسائیوں کا ایک اور بھی عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی وہ آخری نبی ہیں جس کا ذکر اللہ نے تورات اور زبور میں فرمایا تھا، حالانکہ ان کی خود کی کتاب انجیل میں بھی آخری آنے والے نبی کا ذکر کیا گیا تھا۔ بس یہی وہ کچھ بنیادی فرق ہیں جن کی بنیاد پر یہودی عیسائیوں کے خاندانی بھائی ہونے کے باوجود حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تسلیم نہیں کرتے اور نہ ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، جبکہ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آخری نبی تسلیم کرتے ہوئے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانتے۔ جبکہ دوسری طرف اسلام تو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ وہ تمام نبی اور رسول جو بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گئے ہیں، ان میں چاہے یہودی ہوں یا عیسائی، وہ سب اللہ پاک کے برگزیدہ پیغمبر تھے۔ ان تمام انبیاء پر ایمان لائے بغیر کوئی بھی سچا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا ثبوت مسلمانوں میں پڑھا جانے والا کیا ہی خوبصورت درود ابراہیم ہے، جس میں جہاں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کہا جاتا ہے، وہیں اگلے ہی لمحے کما صلیتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم پڑھ کر ابراہیم علیہ السلام کی پوری نسل پر بھیجی جاتی ہے۔ وہ نسل چاہے بنی اسرائیل ہو یا بنی اسماعیل، دونوں خاندان ہی اس دعا میں شامل ہوتے ہیں۔ اس طرح اسی درود کے اگلے حصے میں جب اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد پڑھ کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد پر برکت بھیجی جاتی ہے، تو وہیں اگلے ہی لمحے کما بارکتا علی ابراہیم و علی آل ابراہیم میں بنی اسرائیل کی نسل کو بھی شامل کیا جاتا ہے۔ یہی ہے اسلام کی اصل خوبصورتی جو ہر پہلو کو مد نظر رکھتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی میری نیکسٹ ویڈیو آنے تک مجھے دیں اجازت۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔